अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इवलसम सिपरा सूरत हूद आयत नंबर दा अवल आयत नंबर 1 सूरत हूद बशुरू कऊ इंशाअल्लाह। सूरत यूनुस खत्म शवलो। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अलिफ लाम रा किताबुन उहकिमत आयातुहु सुम्मा फुस्सिलत मिन लदुन हकीमिन खबीर। अल्ला ताबुदू इल्लल्लाह इन्ननी लकुम मिन्हु नज़ीरुन व बशीर। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। दमा ढेरो इज्जतमंद औरिदुनको सूरत हूद चिदा दा मकी सूरत दा यो जले रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम ता नबी अलैहिस्सलाम अबू बकर सदीक रज़ियान हो व तवफर मैलू नबी अलैहिस्सलाम ता चे तखु कमजोर शवले ज़ईफ शवले। नो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तब जवाब के ऑफर मैलू चे ज सूरह हूद चिदा दे ज बोडा कड़लम और दा सितो नूर सूरतुनु नमूने हम और तवाखिस्तल। नो दा अगा सूरत ता ची पदे के द तौहीद जिक्र शवे दा अल्लाह द वहदानियत जिक्र शवे दा और द मख की कौमुनो जिक्र शवे दा। चूंकि द अल्लाह वहदानियत ची दा हम डेरा लोया खबर दा, डेर लोई दावत ता और डेरा लोया दावा दा चुक वही चीज अल्लाह यो मनम और बिया पदे बांधे अखपल ज्वन तिरवल दी कना। असल के अल्लाह यो मनलो बांधे अखपल ज्वन तिरवल दी, यानी बल हीच न मानम सिर्फ अल्लाह मानम, बल ही चाहता इबादत न कौम सिर्फ अल्लाह ते इबादत कौम, बल ही चा न मदद न गवाड़म अल्लाह ने गवाड़म, बल ही चाहता सर न टिटोम अल्लाह ते टिटोम, बल ही चा पनूम बांधे नजर न मानम सिर्फ अल्लाह पनूम बांधे नजर मानम, बल ही चा द पारा कुर्बानी न वर कौम अल्लाह द पारा कुर्बानी वर कौम, बल ही चा द पारा बजवन न तिरोम सिर्फ अल्लाह द पारा बजवन तिरोम। दा डेरा लोया नारा दा, डेरा लोया दावा दा ची बदी बांधे सोच होके। और द्वैमा खबर अदा दा ची द मखी कौमुनो जिक्र पके दा। मखी कौमुना अगा खास कर अगा कौमुना ची अगोई बांधे अल्लाह अज़ाबुना र नाजिल करी दी, ची अगोई द खपल पैगंबर खबर उन मनला ईमान रा न उड़लो, या पे शिर्क के मुब्तला हो या पे नूरो गुनाहों के मुब्तला हो, नो अल्लाह पे अगोई बांधे अज़ाबुना र नाजिल कर। नो दाहुम डेरे सख्त खबरी। नो अल्लाह फरमाई अलिफ लाम रा किताबुन उहकिमत आयातुहु। दा अगा किताब दा ची हिकमत वलदी आयतुना दे। हिकमत मतलब दादा ची दा टोले द खैर खबरी दी, दा टोले द पोई खबरी दी, दा टोले द फायदे खबरी दी, दा द दुनिया व आखिरत खैर दा द दी किताब प आयतुनु के, द दी किताब प अहकामातु के, द दी किताब प वेलो के, द दी किताब प ज़दकवलो के, प दी किताब बांधे अमल कवलो के खैर और खैर दा द दुनिया और द आखिरत खैर दा। सुम्मा फुस्सिलत और बिया तफसील सरा बयान शुवी दी, तफसील सरा बयान शुवी दी या मजबूत थी आयतुना द दे किताब, या तफसील सरा बयान शुवी दी आयतुना द दे किताब। यानी कदी बांधे ओका जान पे अवल गवाड़ी नो आसानी सरा और बांधे पोईदल शी और दा चा तरफ न दी मिन लदुन हकीमिन खबीर। दा अग अल्लाह तरफ न दी ची अगा हम हिकमत वाला दा, यानी हिकमत वाला जात अल्लाह दा अल्लाह किताब दा हम हिकमत न डकता। खबीर व खबर दा हर सना हर शी बांधे खबर दा हर शी इल्म लरी। नो टोल अवल खबर अवल खबर दादा
अल्लाह ताबुदू इल्ला अल्लाह, چې تاسو بندگی مکوئ مگر د الله بندگی کوئ، بل چا عبادت مکوئ مگر د الله عبادت، یعنی خالص د الله عبادت کوئ. الله عبادت سره بل څه شریکوي هم نه، د الله غلامی وکړئ، شپه ورځ به کوي، په هر ځای کې به کوي، په هر حالت کې به کوي، په هر عمر کې به کوي. اننی لکم منه نذیر و بشیر. نبی علیہ السلام فرمائی بشک از تاسو د پارا د الله طرفنا يرون کې هم يم او زیر ورکون کې هم يم، یعنی تاسو د الله عذاب نه يروم، جهنم نه يروم، د الله غضب نه يروم، او بل دادا چې زیر در کوم تاسو ته د جنت د کامیابی کچری تاسو د الله او د پیغمبر خبره ومنله. اوس ترجمه ته متوجه شو. الف لام را کتاب، دا کتاب دا احکمت چې مضبوط کړي شوی دی یا حکمت ولدی، آیاته آیاتونه د دې کتاب، ثم بیا فصلت تفصیل سره بیان شوی دی، من لدن حکیم خبیر، دا الله طرفنا چې هغه حکمت ولدا او خبر دا. الله تعبدو تاسو بندگی مکوئ الا الله مگر د الله بندگی کوئ. اننی بشک از لکم تاسو د پارا منه د الله طرفنا نذیر يرون کیم و بشیر او زیر ور کون کیم. الله د پدې سبق باندې متپویا او الله تعالی د پدې باندې عمل کول توفیق